आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। क़यादत मसनूई, नफरत मजमूई और अज़ाइम तौसी, ये है वो बीट्स जिन पर बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। कहा जाता है कि लीडरशिप बनाई नहीं जाती बल्कि क़यादत लीडरशिप की खुसूसियात के साथ ही पैदा होती है। लेकिन पाकिस्तान की सियासी क़यादत और जमहूरी हुक्मरानों की तारीख बड़ी ही दिलचस्प है और अफसोसनाक भी। पाकिस्तान को इस्लाम की तजुर्बगाह बनाना था, लेकिन इसको मसनूई क़यादतों और मुख्तलिफ निज़ामों की तजुर्बगाह बना दिया गया। मुल्क में जमहूरियत है, लेकिन इसमें से जमहूर कहीं गायब कर दिए गए हैं। मुल्क चलाने के लिए यहाँ दुनिया के हर सिस्टम का तजुर्बा किया गया। यहाँ सदारती निज़ाम का तजुर्बा किया गया, मार्शल लॉ का तजुर्बा किया गया, बुनियादी जमहूरियत यानी बीडी सिस्टम का तजुर्बा किया गया। यहाँ सिविल मार्शल लॉ का तजुर्बा किया गया, इलेक्शन के बगैर हुक्मरानों को तैनात करने का तजुर्बा किया गया। यहाँ लीडर बनने वालों ने ना कभी अवाम का सहारा लिया, ना ही कभी अवाम की तरफ देखा और ना ही कभी उन पे एतमाद किया। यहाँ लीडर बनने का मेयार बहुत पहले तय हो चुका था कि लीडर वही होगा जिसका लेबॉर्ट्री में कामयाब तजुर्बा कर लिया जाएगा। यहाँ लीडरशिप नर्सरियों के गमलों में लगाई जाती रही। यहाँ गेट नंबर 4 जिसके लिए खुल गया ना, उसने अपने आप को खुशकिस्मत समझ लिया। लेबॉर्ट्रियों में तैयार करके लीडर पाकिस्तान के हुक्मरान बनाए गए। उनको पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद के तौर पे पेश किया गया। उनको अवाम और मुल्क का निजात दहिंदा कहा गया। लेकिन जिस दिन लेबॉर्ट्री में तैयार लीडर ने अवाम की ताकत का जायका चखकर अपने बनाने वालों से मुंह मोड़ना चाहा, उसी दिन से इस मसनूई लीडरशिप के लेबॉर्ट्री से सारे कनेक्शंस काट कर जेलों में डालने का आगाज कर दिया जाता है। 70 की दहाई में जुल्फिकार अली भुट्टो को लाया गया। उनको इंतहाई अवामी मकबूलियत हासिल हुई और जब उन्होंने इस अवामी मकबूलियत के बल पर अवामी ताकत के जरिए हुक्मरानी का फैसला किया तो उनको फांसी पर चढ़ा दिया गया। फिर 80 की दहाई में इसी लेबॉर्ट्री में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का तजुर्बा किया गया। जब जब मियां नवाज शरीफ ने इनकलाबी बनने की ठानी, तब तब उनको इक़्तिदार से निकाल दिया गया। फिर 2010 के बाद लेबॉर्ट्री ने नई लीडरशिप के तजुर्बे पे काम शुरू कर दिया। उसके बाद बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उरूज शुरू हुआ तो उन पर भी मुखालिफिन ने इसी लेबॉर्ट्री से निकलने का इल्ज़ाम लगाया। उनको भी हर तरह की सपोर्ट मिलने के इल्ज़ामात लगाए गए। यहाँ तक कि वो वज़ीर आज़म बने तो उनको सेलेक्टेड वज़ीर आज़म कहा गया। लेकिन जब उन्होंने खुद को अवामी लीडर समझने की गलती की, उसी दिन से उनकी कबूलियत खत्म हो गई। लीडर्स की ये तजुर्बेगाह शायद आज भी काम कर रही है। शायद आज भी नए चेहरे खुद को पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद के तौर पे पेश कर रहे हैं। तो क्या आखिरी उम्मीद की बातें करने वाले लेबॉर्ट्री के साइंसदानों को मुतवज्जा कर रहे हैं, या वाकई हमारे पास ऑप्शंस बहुत कम हैं? क्या हमारे मुकद्दर में फिर ऐसे ही गमलों में लगी और लेबॉर्ट्रियों में तैयार की गई लीडरशिप ही रहेगी, या हमें कोई हकीकी अवामी लीडर भी मिल सकता है? और अहम सवाल ये भी है कि क्या कसूर सिर्फ इस लेबॉर्ट्री का ही है, या इसमें खुद को तजुर्बों के लिए पेश करने वाले लीडर्स भी कसूरवार हैं? आज के प्रोग्राम में इस पे भी बात होगी। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शौकत बसरा साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं। PMLN से हमें निहाल हाशमी साहब प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं और चेयरमैन बराबरी पार्टी पाकिस्तान जवाद अहमद साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। जवाद अहमद साहब, आपसे शुरू करते हैं। अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। तो हमारे यहाँ तो मट्टी नम ना भी हो तो एक चीज़ में बहुत ही जरखेज है, और वो हमारे यहाँ सियासी लीडरशिप है। अच्छा, पाकिस्तान की तारीख में ना जितने भी सियासी लीडर्स आए हैं वो उन्होंने यही दावे किए कि वो पाकिस्तान को बदल देंगे और वो ही आखिरी उम्मीद हैं, लेकिन जब इक़्तिदार में आए, मौका मिला तो डिलीवर उस तरीके से नहीं कर पाए। अब आप ये क्यों कह रहे हैं? पहले बताएं कि आप ही आखिरी उम्मीद हैं। इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है इस वक्त जो कि बबांगे दोहल ये कहे कि पाकिस्तान के अंदर एक तरक्की पसंद, एक रोशन ख्याल और एक सबके लिए खुशहाल पाकिस्तान बनाना जरूरी है। जी, ये बात करने के लिए बड़ी बहादुरी चाहिए होती है। पाकिस्तान के अंदर सबसे ज्यादा जो चीज बिकती है वो एक तो मजहब फरोशी है सियासत के अंदर, दूसरे नंबर पे पीरी मुरीदी है, और तीसरे नंबर पे खैराती कारोबार करने वाले जो हैं वो इसमें घुसे हुए हैं। तो ये तीनों चीजें जो हैं ये पाकिस्तान की इकोनॉमी के लिए भी और सियासत के लिए भी और मुआशरे के लिए भी ये जहर कातिल हैं। क्योंकि जब हम सियासत की बात करते हैं तो हम राइट्स की बात करते हैं, हम ना खैरात की बात करते हैं, ना पीरी मुरीदी की बात करते हैं, और ना ही हम मजहब की बात करते हैं, क्योंकि मजहब अपना अपना होता है। मैं भी मुसलमान हूँ, बड़ा सच्चा मुसलमान हूँ, मतलब इन तमाम लीडर से तो बेहतर ही हूँ। जो इनके कारनामे हैं वो सबने देख लिए हैं, लेकिन मैं अपने मजहब को अपने तक रखता हूँ। मैं इसको पाकिस्तान की मईशत या पाकिस्तान की सियासत में दाखिल करना जो गलत समझता हूँ, और ये हमारा स्टांस है। ये कोई नहीं कहता, ये और कोई नहीं कहता, ये डरते हैं
یہ ڈرپوک بھی ہیں, بزدل بھی ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ بزدل ڈرپوک کے ساتھ ساتھ بڑے منافق بھی ہیں, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ مذہب فروشی کر کے چونکہ ان کو فائدہ ہوتا ہے, ان کی اپنی زندگیاں کچھ اور ہوتی ہیں, ان کی ذاتی زندگیوں سے پتہ لگتا ہے کہ ان کا مذہب کے ساتھ کیا تعلق ہے. بالکل ٹھیک. لیکن لوگوں کو یہ غریبوں کو جواد احمد صاحب دیکھیں, میں آپ سے ہی بات کر رہی ہوں, میں نے آپ سے بات کر رہی ہوں, میں نے آپ کی تمام دلائل بھی سنے, آپ کی ساری بات بھی سنی ہے. آپ نے یہ بھی کہا کہ میں ایک مشہور آدمی ہوں, میں نے ایک عام آدمی کے لیے انقلابی پارٹی بنائی ہے. لیکن سر دیکھیں, یہ والے دعوے تو ماضی میں بھی ہوتے رہے نا. اگر میں بھٹو صاحب کی بات کروں تو وہ بھی اسلامک سوشلزم کا انہوں نے بھی نعرہ لگایا تھا. پھر آپ میاں نواز شریف صاحب, انہوں نے انفراسٹرکچر اور ترقی کا نعرہ لگایا. خان صاحب کو دیکھیں, انہوں نے انقلاب اور انصاف کا نعرہ لگایا. لیکن جب اقتدار ملا یا ملتا ہے تو سب بدل جاتے ہیں. آپ پہ عوام کیوں بھروسہ کرے یا کیسے کر سکتی ہے؟ دیکھیں, میرے پہ تو بھروسہ کرنا ہی نہیں ہے نا. میں تو ایک مڈل کلاس کا کھاتا پیتا آدمی ہوں. میں نے تو الیکشن میں نہیں لڑنا, میں تو پارٹی بنا رہا ہوں. میری پارٹی پہ بھروسہ کرے, برابری پارٹی پہ. اچھا, یہ سب لوگ جو ہے ان کا تو غریب سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے نا, مڈل کلاس سے. عمران خان 300 کنال کی پارٹی پہ رہتا ہے, وہ وہاں سے نکلتا ہے, سیر شیر کر کے دوڑ شوڑ لگا کے واپس آ جاتا ہے. نواز شریف اور شہباز شریف جو ہے وہ جاتی عمرہ میں رہتے ہیں, ہزاروں کنالوں کی جگہ ہے وہ. اسی طرح آصف زرداری اور اس کے جو فیملی ہے, یہ سارے جو ہیں ان کے پاس اتنے گھر ہیں کہ ان کو خود نہیں پتا ہوگا گھر کتنے ہیں ہمارے. ایک تو وہ کئی سینکڑوں کنال کا ایک گھر وہاں بھی ہے جو بحریہ ٹاؤن میں کہتے ہیں کہ ملک ریاض نے ان کو تحفے میں دیا تھا. ملک ریاض سب کو ہی پالتا ہے نا. عمران خان کے ساتھ بھی تعلقات ہیں, آصف زرداری کے ساتھ بھی, اور شریف خاندان کے ساتھ بھی رہے ہوں گے, مجھے نہیں معلوم. بہرحال اب مسئلہ یہ ہے کہ ان کا تو تعلق ہی نہیں ہے کوئی عام لوگوں کے ساتھ. یہ تو جانتے نہیں ہے کہ عام لوگوں کے مسئلے کیا ہیں, عام لوگ کس طرح رہتے ہیں, ان کا علاج کے مسئلے کیا ہیں, ان کی تعلیم کے مسئلے کیا ہیں, اور خاص طور پہ ان کی روٹی روزی کے مسئلے کیا ہیں. یہ تو جانتے نہیں ہیں. برابری پارٹی تو یہ کر رہی ہے کہ انہی لوگوں کو لے کے آ رہی ہے لیڈرشپ میں. یہ بڑی آپ بیسک بات کر رہے ہیں, لیکن آپ نے یہ کہا نا کہ میں ان لوگوں کے لیے آخری چانس ہوں, تو یہ ان سے مراد آپ کا عام عوام ہے, عوام سے کہہ رہے ہیں یا پھر کسی اور سے درخواست کر رہے ہیں؟ چونکہ آپ کو پتا ہے نا کہ یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کی آشرواد اور پھر ان کی مرضی, ان کی منظوری کے بغیر نہ آپ سیاست کر سکتے ہیں اور نہ حکمران بن سکتے ہیں. یہ تو بالکل میں بات نہیں مانتا. نہیں, ممکن ہے آپ کے خیال میں؟ جی بالکل ممکن ہے, اور اس کے بغیر تو کچھ ہو بھی نہیں سکتا. پاکستان میں اگر آپ نے کو یا اگر آپ نے ان کو سیاست سے نکالنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, ایک عوامی پارٹی کی تعمیر جس کے اندر لیڈرز بھی عام لوگ ہوں اور جو کروڑوں لوگ ان کے ممبرز ہوں اس پارٹی کے. اور پھر وہ جب وہ باہر نکلیں تو ان کو بھی پتا ہوگا کہ یہ وہ لوگ نہیں ہیں جن کی فائلز ہمارے پاس ہیں. یہ سارے لوگ جو لیڈر بنے ہوئے ہیں نا, ان سب کی فائلز ان کے پاس ہیں. ان کو پتا ہے انہوں نے کیا کرپشن کی ہے, ذاتی بھی اور معاشی بھی, ان سب کو پتا ہے. اس لیے شیخ رشید کہہ رہے ہیں نا کہ میرے سمیت تمام جو ہے نا وہ گیٹ نمبر 4 کی ہی پیداوار ہے. میں ذرا آگے بھی بات کروں گی, لیکن میں نہیں ہوں. ایک بات ضرور آن ریکارڈ بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو. پرویز مشرف جب تھے نا صدر, تو میں سنگر تھا اس وقت, اور مجھے 3 صدارتی ایوارڈ ملے. 2 انہوں نے دیے, اس کے بعد ایک ممنون حسین کے زمانے میں ملا. 3 صدارتی ایوارڈ ہیں. تو ایک موسیقی پہ تھا, ایک ہیومن رائٹس پہ تھا, اور ایک جو تھا وہ میرے سوشل سروسز پہ تھا. اس میں تعلیم بھی تھی, زلزلہ سیلاب جو بھی میں نے کام کیا تھا. تو جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو مجھے پرویز مشرف کے زمانے میں 2 دفعہ اس طرح کی آفرز ہوئی تھی کہ آپ چونکہ سپوت ہیں پاکستان کے, محب الوطن آدمی ہیں, تو آپ بتائیں کہ آپ پاکستان کے لیے بڑا کوئی کام کرنا چاہے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو میں نے ان کو 2 دفعہ کہا تھا کہ نہیں جی میں نہیں کر سکتا. میرے والد صاحب پولیٹیکل سائنس پڑھاتے تھے, انہوں نے بھی مجھے کہا کہ یار بات یہ ہے کہ یہ جب آپ یہ کام کرتے ہیں نا تو پھر آپ انہی کے بل بوتے پہ ساری انہوں نے آپ کو آفر کی تھی. یہ تو خبر ہے اس وقت میں جو آپ بتا رہے ہیں. تیسری آفر تو بھی ہوئی ہے نا. پچھلی ایڈمنسٹریشن جو ہے ان کے لوگ آئے تھے ہمارے پاس, انہوں نے کہا جی آپ بتائیے کہ آپ, انہوں نے ایگزیکٹلی یہ کہا کہ آپ اچھے آدمی ہیں, آپ کی کوئی کرپشن نہیں ہے, آپ کے اوپر کوئی اس طرح کا چارج نہیں ہے. مطلب 3 آفرز ہو چکی ہیں آپ کو اب تک؟ جی, انہوں نے کہا کہ آپ اس طرح کریں کہ آپ بتائیں کہ ہم آپ کو کیا سپورٹ دے سکتے ہیں. میں نے ان سے کہا پرنسپلی, میں آپ کو آن ریکارڈ بتا رہا ہوں, میں نے ان سے کہا کہ دیکھیں ہم یہ پرنسپلی سمجھتے ہیں کہ فوج یا کسی بھی ادارہ جیسے جوڈیشری ہے کوئی بھی, اس کا سیاست سے تعلق نہیں ہونا چاہیے. تو اس لیے ہم تو یہ کر نہیں سکتے. البتہ یہ کہ میں آپ کو پیار کرتا ہوں, تمام اداروں سے پیار کرتا ہوں. فوج ہماری فوج ہے. جواد احمد صاحب, میں باقیوں کو بھی ذرا شامل کر لوں. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا, یہ باتیں ویسے ہم نے کافی, جب ہم سنتے ہیں یہ باتیں, اکثر یہ باتیں ہمارے لیے نئی نہیں ہیں, لیکن میں کہتی ہوں جب اقتدار میں آتے ہیں تو پھر یہ باتیں شاید یاد نہیں رہتی ہیں. سر بسرا صاحب,
अगर मैं अभी आपसे पूछूं कि पाकिस्तान में इस वक्त सबसे मकबूल लीडरशिप कौन सी है या फिर हकीकी क़यादत कौन सी है, तो ज़ाहिर है आप इमरान खान का ही नाम लेंगे सर। लेकिन बात यह है कि खान साहब ने भी इक़्तिदार में आने से पहले कमोबेश कुछ ऐसे ही दावे किए थे ना। आप उनकी ज़रा तकरीर देख लें, उन्होंने 11 नुकात की भी बात की थी। उन्होंने कहा IMF के पास जाने से बेहतर है कि खुदकुशी कर ली जाए। याद है 200 लोगों की टीम का भी दावा किया था सर। और फिर जब उनको मौका मिला तो उन्होंने कौम को असद उमर, उस्मान बुज़दार और महमूद खान दे दिए। अच्छा पारस, पहली बात तो ये है कि जो जमहूरियत हम जिसको कहते हैं उसमें है ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल जी, कि लोग किसको मुंतखब करते हैं, लोग किसको वोट देते हैं, वो होता है अवाम का लीडर। पहले तो ये डिटरमिन होना चाहिए कि आज पाकिस्तान में, चले माजी को हम छोड़ देते हैं, माजी की हम बहुत बातें करते हैं। जी। आज 2024 का इलेक्शन हुआ। आज सूरत ये हुई कि तमाम कुव्वतें, मैं नाम नहीं लेता, तमाम की तमाम तहरीक इंसाफ और इमरान खान को खत्म करने पर लगी हुई थी और उसकी एविडेंस आपके सामने है। पार्टी तोड़ दी गई। ये बसा साहब, आप उन्हीं कुव्वतों की बात, वो पहले आपके साथ थी 2018 में। अच्छा मैं कहता हूं कि आप ऐसे करें कि हम तो ऑफर कर चुके हैं। हम 76 साल में 3.5 साल हुकूमत में इमरान खान रहे। आप 2018 से जुडिशल कमीशन बनाना चाहते हैं, 1947 से बनाना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। आज हमारी बेशक ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, जालसाजी की हुकूमत है, ये बिस्मिल्लाह करें। अपने दौर में बना जुडिशल कमीशन से पहले मैं आपसे मैं आपसे ये क्यों ना पूछूं कि खान साहब की खैबर पख्तूनख्वा में 11 साल हुकूमत रही, पंजाब और वफाक में 3.5 साल रही, जो अवाम से वादे किए थे उसमें से क्या वो सारे वादे पूरे किए या कर सके? पारस, अगर मुझे बात मुकम्मल करने नहीं देती। तहरीक इंसाफ KP का कल्चर ये है कि वो दूसरी बारी नहीं देते। आज सिवाय तहरीक इंसाफ में KP की और कोई जमात नहीं है। KP में सबकी जमानतें जब्त हो गई और पूरे पाकिस्तान में लीडर, मैं बार बार ये कह रहा हूं, आप ये देख लीजिए कि 2024 में क्या जुल्म जबर पार्टी पर नहीं हुआ। कहा गया इमरान खान से हिस्ट्री, यहां पर खान साहब पे 200 मुकदमा और आप इस्लाम की मिसाल नहीं मिलती, पाकिस्तान की मिसाल नहीं मिलती कि फिर आपने इद्दत के एक केस के अंदर इद्दत में निकाह पे आपने इमरान खान को आज जेल में डाला हुआ है। इसके बावजूद 9 मई का जवाब 8 फरवरी को कौम ने दे दिया कि आपने हर हरबा इस्तेमाल किया। आज आप फाफन देख लें, पतन देख लें, किसी की रिपोर्ट निकाल लें कि तहरीक इंसाफ 2/3 मेजॉरिटी में जीती जी, मरकज में, पंजाब में, मतलब जहां मुखालिफिन की जमानतें जब्त करवाई आपने, वहां पे धांधली नहीं हुई, वो साफ और शफाफ इलेक्शंस हुए ना KPK में। अच्छा नहीं, मैं फिर कहता हूं हमने KP में बना दिया है। KP में पहला हुकूमत ने पूरी बना दिया है 9 मई के हवाले से। सुन ले जी, सुन तो ले, 9 मई के हवाले से कमीशन बना दिया है और 8 फरवरी के हवाले से भी कमीशन KP में बन रहा है। वो क्या है? आगे वहां पे मौलाना फजल रहमान साहब के रिजर्वेशंस हैं, हमारी रिजर्वेशंस हैं। पेशावर के अंदर हमारी 13 सीटें MPs की चुराई गई हैं, 4 सीटें MNs की चुराई गई। चोर डाकू की बातें हर दफा करते भी पूरे शो में होती रहेंगी। मुझे ये बताएं, वो शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि तमाम मुझ समेत तमाम सियासतदान गेट नंबर 4 की पैदावार है, तो क्या इमरान खान नहीं है? और ये बात भी ठीक नहीं है कि वो साबिक जर्नैलों के ऊपर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया फैलाने और उनको हुकूमत में लाने की बात होती है, इल्जाम लगता है, वो गलत है सब ये? पारस साहब मुझे बता दीजिए कि आज क्या एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की इमरान खान के साथ है? आज क्या फौज हमारे साथ है? मैं आपको यकीन से कह सकता हूं कि सिर्फ 24 घंटे। वो 2018 में मियां साहब नहीं थी, मैं कह रही हूँ शुरुआत कैसे हुई? पारस मुझे एक फिक्रा कह लेने दें जी। अगर 24 घंटे हाथ उठा ले इस फॉर्म 47 के नमूनों पर जाली हुकूमत से, ये हुकूमत कायम नहीं रह सकती 24 घंटे के अंदर। आप 2018 की बात कर रही हैं। सुने, 2018 में बार बार मैं कह रहा हूं, उस वक्त भी मोस्ट पॉपुलर लीडर इमरान खान था। आपने उस वक्त भी, मैं बार बार कह रहा हूं, हमारे साथ ज्यादती हुई, लेकिन छोड़ देना। आप 2018 से जुडिशल कमीशन बनाए, हमारी तो दरखास्त पड़ी है।
वहां पर चीफ जस्टिस साहब के पास, और अतर बिन अल्लाह साहब ने कहा है कि 8 फरवरी की दरखास्त 7 लगा दें, लाइव उसकी प्रोसीडिंग। अब सवाल करना पड़ता है ना, 2018 में जहां पे पीटीआई खड़ी हुई थी, आज 2024 में वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खड़ी है। निहाल हाशमी साहब, आपने जवाद अहमद साहब की बात सुनी, आपने अभी बसरा साहब की भी बात सुनी है। मैं जरा मियां साहब के हवाले से आपसे बात करना चाह रही हूँ कि मियां साहब ने माशाल्लाह सियासत की 43 बहारें देख ली हैं। 1981 में वो पंजाब के वजीर खजाना बने, फिर 1985 में वजीर आला पंजाब बने, 3 दफा वो पाकिस्तान के वजीर आजम रह चुके हैं। तो निहाल हाशमी साहब, क्या आप अब भी यही समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए आखिरी उम्मीद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ही हैं अभी तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, मैंने दोनों ब्रदर को सुना, मुझे अच्छा लगता है। जवाद साहब की बातें सुना, उनके गाने अच्छे लगते हैं, मगर जवाद साहब ने जिस तरह से अपने मंशूर, अपने प्रोग्राम, अपने ख्वाब कम बताए जी, और दूसरों के ऊपर ज़्यादा उन्होंने बहुतान लगाया। देखिए, बात सारी ये है कि मैं किसी के ऊपर भी किसी के भी कैरेक्टर असैसिनेशन करना कोई मुश्किल काम नहीं है, मगर किसी के लिए अच्छी बात करना और उसके अच्छी चीज़ उसके अंदर उसकी ज़ात में तलाश करना, शख्स हो, इदारा हो या कोई सियासी जमात हो, ये बड़ा मुश्किल काम है। बट बीइंग ए यंग मैन आई डू इंडोर्स सम ऑफ बेसिक थिंग्स। मगर एक बात मैं आपको बताऊं, जो आपने उनको जैसे कहा कि ये सारी बातें माजी में हो चुकी है और दो टोक हो चुकी। मैं अपने वक्त में इनके एज में इनसे बहुत ज़्यादा, बहुत विजडम के साथ बड़े इनकलाबी था, मगर मारूजी हालात भी देखना पड़ता है। हम किसी 10 लाख के मुल्क के बाशी नहीं है, हम करोड़ के बाशी नहीं है। 25 मैं 25 करोड़ की बात कर रहा हूँ। डाइवर्सिटी है इसके अंदर, मजहबी, एथनिक, लैंग्विस्टिक, बहुत ज्यादा डिवीजन है। मगर हमें एक चीज, डाइवर्सिटी में जो चीज हमारी जमहूरियत से करीब तर नजर आती है, वो हमारे पड़ोसियों की है। बिसाइड वेरियस गॉडेस, वेरियस डाइवर्सिटी, उनकी जो चीज़ जो उनको तरक्की की तरफ ले गई, जमहूर को मजबूत किया और ग्रेजुअली वो एम्पावरमेंट की तरफ जा रहे हैं, वो है जमहूरियत। और वो है कि आइन की बालादस्ती और हर इदारे अपने डोमेन में रह के काम करें तो चीज़ें। देखिए, सियासत इनकलाब नहीं इनकलाती है, सियासत इर्तिकाई मरहले से गुजर करके एक मुकाम तक पहुँचती है। इनकलाब में मार दिया जाता है, आग लगा दिया जाता है। वो जो बसरा साहब की पार्टी ने कर दिया, पहले उन्होंने ऐलान किया था नीला गुंबद में कि हम जो है आग लगा दो, जला दो, तोड़ दो, फोड़ दो, कभी हमला, कभी पीएम हाउस पे हमला, कभी सड़कें बंद, कभी कह दिया चाइनीज प्रेसिडेंट वापस चले जाओ, कभी कहा कि ये हमारे साथ खड़े हैं, एहसान या बाजवा या जहीर या फैज। इनकी पार्टी तो बहुत ही बुरी है। अब एक इमारत भी आप तामीर करने जाते हैं तो टाइम, अब मैं मियां एक मिनट बात करें, वो भी गेट नंबर 4 मैं सबर कर ले, फिर मैं सुनता रहूंगा, मैं फिर नहीं बोलूंगा इसके बाद। आप बोले, मैं सवाल तो करूंगी ना आपसे। अब आपने मियां साहब के हवाले से आपने कहा जी कि क्या आप अब भी उनको आखिरी उम्मीद समझते हैं? मियां साहब की जो डॉक्ट्राइन है उसे मैं आखिरी उम्मीद समझता हूं। वो डॉक्ट्राइन है चारों सूबों, चारों इकाइयों, जितनी एडमिनिस्ट्रेटिव इकाइयां हैं उनको एक करना, मुल्क को मिलाना, दिलों को भी जोड़ना, सड़कों को भी जोड़ना, रेल को भी जोड़ना, पोर्ट्स को भी जोड़ना, लैपटॉप भी देना, सेलुलर फोन भी दे देना, अंडरग्राउंड चीजें भी बना देना। ये मियां साहब का जो मंशा और मकसद है, डेवलपमेंट ओरिएंटेड, गाली गलौज नहीं करते हैं, वो किसी के साथ बदतमीजी वाली बात नहीं करते और इर्तिकाई अमल पे बिलीव करते हैं। मुस्लिम लीग ने भी पाकिस्तान अगर पाया है तो 40 में करारदाद पास हुई, 47 में मुल्क बना, 1906 में पार्टी बनी थी। लेकिन वो गेट नंबर 4 तो मेरी उम्मीद वो डॉक्ट्राइन है जो नवाज डॉक्ट्राइन है, नवाज शरीफ डॉक्ट्राइन जो है, दैट इज द ओनली एंड ओनली वे आउट। गेट नंबर 4 वाली बात मियां साहब पर भी सादिक आती है, तो फर्क क्या है फिर? ना बिल्कुल नहीं आती है। ये तो शेख रशीद और इमरान खान पे सादिक आती होगी। मियां साहब अगर ये बात सादिक आती तो सबसे ज्यादा जो चीफ, जो डिक्टेटोरियल माइंड के जर्नल होते थे उनके साथ मोहम्मद नवाज शरीफ की यही इल्जाम तो है कि उन्होंने हमेशा उनके साथ लड़ाई। मियां नवाज शरीफ बिलीव करता है रूल ऑफ लॉ पे, कॉन्स्टिट्यूशन पे, ऑनर पे, रिस्पेक्ट पे। कोई अगर किसी के डोमेन में आकर के काम करेगा, आशिफ उसको बर्दाश्त नहीं। जनरल जिलानी का भी नाम आता है, खान मियां साहब ने ये नहीं कहा कि 80s में मैं जनरल जिलानी का नाम आता, उस वक्त मोहम्मद नवाज शरीफ साहब किसी पार्टी के सरबराह नहीं थे, किसी पार्टी के हेड नहीं थे, वो नहीं होते। वो एक गवर्नमेंट में
चैम्बर ऑफ कॉमर्स के लाहौर के प्रेसिडेंट और नुमाइंदे के हैसियत से एक इंटीरियम गवर्नमेंट में थे, वो किसी इलेक्टेड प्रोसेस से बन के नहीं आए थे। ठीक, वो किसी सियासी जमात के सदर नहीं थे, वो एक चैम्बर की नुमाइंदगी कर रहे थे बिजनेसमैन तबके की। जब उन्होंने पार्टी उनकी वजूद में आई 1993, उसके बाद ऑनवर्ड आप एक केस बता दें कभी आपने देखा हो मोहम्मद नवाज शरीफ साहब किसी के दरवाजे पे खड़े हो, ऐसा नहीं है। अच्छा, बिल्कुल। जवाद अहमद साहब, ये जो आखिरी उम्मीद वाला मामला है ना, ये तो अगर मुझे लगता है ये हल होने वाला है ही नहीं। अगर मैं थोड़ा मौजूदा जो इश्यूज है ना इसकी आपसे बात करूं तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ये इंतहाई सियासी नफरतें, तकसीम और क्योस की सूरत हाल है, आपके ख्याल में इसका हल क्या है? देखिए, आखिरी उम्मीद जो है ना, पहले वैसे मैं बता दूं क्योंकि आपने इतना बड़ा उसके ऊपर किया है सेगमेंट। आखिरी उम्मीद पाकिस्तान की अवाम है, पाकिस्तान के जो अवाम है वो ही पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद है। लेकिन अगर उनको नारे मार के वोट देने के लिए सिर्फ यूज ना किया जाए, इस्तेमाल ना किया जाए, बल्कि उनको एक्चुअली सियासत के धारे में लेके आया जाए, और खास तौर पे मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास और फिर वर्किंग क्लास, ये सारे मिला के को 18-20 करोड़ लोग बनते हैं जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। ये सारे जितने भी आपके पास पार्लियामेंट में लोग पहुंचते हैं, करोड़ों रुपया लगा के इलेक्शन लड़ते हैं। हमारी पार्टी इस पे बिलीव ही नहीं करती कि कोई बंदा खड़ा हो जाएगा जी मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ, मुझे टिकट दें, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो आसिफजारी हो, ये टिकट के पैसे लेते हैं और उसको कहते हैं तुम अपने पैसे कितने लगा सकते हो, इसकी इन्फ्लुएंस कितना है इसका इलाके में, इस बात पे उसको टिकट दे देते हैं, तो वो अपने पैसे से इलेक्शन लड़ता है। मतलब उसके लिए कारोबार होता है ये। बराबरी पार्टी इस मॉडल पे नहीं है। बराबरी पार्टी जैसे लेबर पार्टी है इंग्लैंड में। सर, बराबरी पार्टी ने भी तो अवाम से ही वोट ले, मैं यही तो पूछ रही हूँ, यहाँ पे तो अवाम तकसीम हो चुकी है ना। ये मैं वहां यहाँ पे आता हूँ। देखिए, इमरान खान जो ना, असल में फसाद की जड़ ये आदमी है। हुआ क्या है कि इस आदमी को बाकायदा एक हुकूमत बना के दी गई, बाकायदा बना के दी गई। कभी ऐसा नहीं हुआ आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि इस तरह बना के दी गई हो जिस तरह इसको बना के दी गई। इसमें जनरल फैज थे, जनरल बाजवा थे, उससे पहले जनरल जहीरुल इस्लाम थे, जनरल पाशा थे, इन सब ने इमरान खान को जो है बाकायदा सपोर्ट दिया। और आज भी अगर मैं आपको एक बात बताऊं, अगर मैं सपोर्ट ले लूं ये वाली और इस बात पे मैं कहूँ मेरे जलसे कराए जाए और फिर मुझे टीवी पे रखा जाए, हर सूरत में मुझे टीवी पे, ये तो आपने मुझे आज बुला लिया ना, ये जितने मेरे दोस्त हैं पुराने या मेरे से थोड़े से बड़े भी हैं या मेरी उम्र के हैं, ये मुझे बुलाते तक नहीं है, क्योंकि इनको पता है कि ये जो बात कर रहा है ये डिफरेंट सी बात कर रहा है, क्या जरूरत है हम इनको बस बिठाए रखे रेटिंग के लिए। तो मैं जो बात कर रहा हूँ, आमिर मीर को चाहिए ना मुझे बुलाए। आमिर मीर इतने अरसे से मुझे जानते हैं, मैं कम से कम आमिर मीर के प्रोग्रामों में कुछ 20-25 दफा गया हूँ जब मैं सियासत में नहीं था। जब से मैं आया हूँ सियासत में, ये लोग सारे मुझे बुलाते नहीं है। तो आपने तो बुलाया ना, वो मेरा टॉपिक जरा डिफरेंट था ना, मैंने कहा जरा इस बात पे भी डिबेट होना चाहिए। चले, मैं मान लेता हूँ, लेकिन टीवी पे अगर मुझे रखें, मेरे जलसे कराए जाएं और उसके बाद ये जो टीवी पे रखा जाए, मैं वही कह रहा हूँ ना, आप अगर मैं ये करना चाहूँ तो अगर मैं करूं इन सब की तरह, तो फिर तो जाहिर बात है मैं भी आपको नजर आना शुरू हो जाऊंगा। तो जवाद अहमद साहब, इन सब में सिर्फ खान साहब ही हैं? क्योंकि अभी निहाल हाशमी साहब ने कहा ना, मियां साहब के हवाले से कोई उन्होंने कहा कि नहीं है, कोई चीज एक बता दें सामने से कि कभी फसाद की जड़। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मियां नवाज शरीफ ने जब वो उनको उतारा गया तो उसने क्या कहा मियां नवाज ने कि जी वो वोट की इज्जत दो, और एक दो दफा जनरल्स के नाम ले दिए जिनसे वो डायरेक्टली इफेक्टिव थे। अब इमरान खान ने क्या किया, इसको उतारा गया, इसने साथ ही साइफर वाला झूठा बयानिया शुरू कर दिया। वो सारा झूठा बयानिया है, उसमें वो बरी हो गए, मुझे गोलियां लगी हैं। हाँ, वो बरी बेशक इस मुल्क की अदालतों से क्या बरीद है, इस मुल्क की अदालतों में बिलीव करते हैं। मैं तो बिल्कुल नहीं बिलीव करता। मेरा कोई केस जाएगा तो पता चलेगा कि मेरे साथ क्या सलूक करते हैं। इस मुल्क की अदालतों में बाकायदा जज जो है डिवाइडेड है, कुछ जज जो इस तरफ होते हैं, कुछ जज उस तरफ होते हैं। आइन और कानून की किताब यही पहला सवाल हमने रखा कि हर जगह तकसीम है, हर इदारे में पोलराइजेशन है। सोशल मीडिया की वजह से इमरान खान की, सोशल मीडिया जो इमरान खान का, ये जिब्रान लियास नाम का एक आदमी है जो अमेरिका से चलाता है, और इसके पास हजारों लोग हैं जो जिनको ये मैनेज करता है, और उसके बाद बड़े बड़े इनके अकाउंट्स हैं जिनको ये लेके चलता है। ये मुल्क के खिलाफ दुश्मनी कर रहे हैं। इमरान खान इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है, क्योंकि ये पॉइंट ले लो बस साहब, काफी देर से जी मेरा पॉइंट, जी बिल्कुल आपका ही है, सुन ले सिर्फ। इमरान खान जो है वो इस मुल्क का सबसे बड़ा दुश्मन है इस वक्त। वो अपने लिए कर रहा है जो कर रहा है। अगर उसे अवाम के लिए कुछ करना होता तो उसके पास बहुत टाइम था, उसने क्या किया था? वो तो आपको एक दफा कह रहा था कि जी मैं तो
کیا کروں, جب تک ویلتھ کریٹ نہیں ہوگی تو میں غریب کے لیے کیا کر سکتا ہوں. اور خود بیٹھ کے توشہ خانہ سے پیسے بنا رہا تھا, کروڑوں روپیہ اس نے توشہ خانہ سے بنایا. اس نے ملک ریاض جیسے کرپٹ آدمی کو, جو خود کہتا ہے میں فائلوں پہ پہیا لگاتا ہوں, اس نے اس کے ساتھ مل کے القادری کی زمین لی اور اس کے پیسے معاف کروائے. اب اگر اس کو عدالتیں چھوڑ رہی ہیں تو ثاقب نثار نے بھی تو چھوڑا تھا نا, جب اس نے اپنا جواد احمد صاحب اب اس پہ ذرا کاؤنٹر آرگومنٹ ہونا چاہیے نا. ذرا مجھے, میں دوبارہ آپ کو موقع دیتی ہوں, ذرا پلیز بسر صاحب کو ذرا موقع دیں, ذرا ان کا سنیں. بسر صاحب یہ کیا ہے, جب بھی یہ سیاسی نفرتوں کی پولرائزیشن کی بات ہوتی ہے تو آپ کی جماعت کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں. سر پی ٹی آئی کے علاوہ باقی سب یہی کہتے ہیں کہ اس کی ذمہ دار پاکستان تحریک انصاف ہے اور خان صاحب ہیں. اچھا پارس, مجھے ذرا انٹرپٹ نہیں کیجیے گا جس طرح ان کو انٹرپٹ نہیں کیا. پہلی بات تو اللہ تعالیٰ جواد کو صحت دے, اور ان کی دماغی حالت تو مجھے کبھی بھی ٹھیک نہیں لگی. اور انہیں یہ بتائیں کہ سیاست میں سیاستدان بننے کے لیے پہلے الیکشن لڑنا پڑتا ہے. مجھے گزارش کرنے بات کرنے دیں, آپ بولے نہیں, آپ بولے نہیں, انہیں کہیں سیاستدان بننے کے لیے پہلے الیکشن لڑنا پڑتا ہے. عوام میں اب مجھے بات تو کرنے دیں. آپ اسکائپ کے اوپر ہیں, جواد صاحب آپ کی بات کر جاتی ہے, ہمیں کلیئرلی سنائی نہیں دیتی ہے. مجھے ان کی ذہنی حالت پر ترس آتی ہے. یہ بیچارے 10 سال سے میں سن رہا ہوں اس طرح کی گفتگو کرتے ہوئے, اور اب میں نہیں کرتا, بات تو کرنے دیں ان کو. بغض عمران سے نکل آئیں. یہ آج کل پورے پاکستان میں ایک لیڈر ہے عمران خان, جس کے اوپر کچھ نہیں ملتا. آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی, آپ سکائپ پہ ہیں, پھر ہمیں کچھ سمجھ نہیں آئے گا, تو پلیز آپ ذرا بسر صاحب کی بات سنیں, وہ پرسنل بات نہیں کریں گے. پارس آپ لوگ بٹھا کے تب جی بسر صاحب بات کیجئے. اچھا, ان لوگوں کو آپ بٹھا کر ان سے تبصرہ کرواتے ہیں. ان سے یہ پوچھ لیں انہوں نے کتنے الیکشن لڑے ہیں, ان کی پارٹی نے کتنے الیکشن لڑے ہیں. میری بات تو سن, پارٹی کے چیئرمین ہیں اکیلے جواد, ان سے پوچھیں کہ پارٹی کا چیئرمین کیا الیکشن لڑا, کونسلر نہیں منتخب ہوئے آج تک, اور بات اس پہ انگلیاں اٹھا رہے ہیں جو 90% پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور پوری پارٹی جیت گئی ہے. مسلسل بات کر رہے ہیں, لیکن جواد صاحب آپ کی ہمیں آواز نہیں آ رہی سر, کیونکہ آپ اسکائپ کے اوپر ہیں. ذرا پلیز ان کی بات سنیں, میں آپ کو اتنا ہی موقع دوں گی بات کرنے کا. تھوڑا سا تو تحمل, سر آپ نے بڑا لیڈر بننا ہے, آپ کہہ رہے ہیں میں عوام کی آخری امید ہوں, سن تو رہے نہیں ہیں. پارس میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں, جواد کو بیچارے کو مجھے اندازہ ہے ان کو علاج کی ضرورت ہے, ان کو کسی اسپتال بھیجیں. آپ نے ان کو ٹی وی پہ بٹھا لیا ہے. اور دوسری بات پارس, میں پھر کہہ رہا ہوں آپ کو کہ عمران خان بڑا سافٹ ٹارگٹ ہے, سوشل میڈیا بڑا سافٹ ٹارگٹ ہے. ہم تو بار بار کہتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں جی آپ کے ساتھ فلاں تھا بھائی. اچھا بسر صاحب, میں ذرا بریک لے لوں, اور بریک کے بعد آپ ذرا کنٹینیو کیجئے گا بات کو ذرا, ٹھیک ہے؟ بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا بسر صاحب, جو بات یہ ہو رہی تھی کہ جب آپ گفتگو سے اور ڈائیلاگ سے فرار ہوں گے سر, اور آپ کہیں گے ہم حق پہ ہیں, باقی سب چور ہیں, ڈاکو ہیں, تو یہ اسی طریقے سے نفرت اور تقسیم اور پولرائزیشن بڑھے گی نا, اور پھر وہ تو یہ عمل رکنے والا تو ہے ہی نہیں, بڑھتا ہی چلا جائے گا پھر یہ معاملہ. اچھا پارس, ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ ہمارے گھر پہ ڈاکہ ماریں اور اس کے بعد آپ کہیں کہ مذاکرات کر لیں, بات کر لیں. ہمارا صرف 2 پوائنٹس ہیں. ایک تو وہ جو مینڈیٹ چھینا گیا 8 فروری کو, اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اور سیکنڈلی ہمارے جو لوگ بے گناہ 1 سال سے جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں, نہ ان کو کیسوں میں ان کے چلان پیش ہوئے, نہ ان کی ضمانتیں ہوئیں, اور جب وہ باہر آتے ہیں دوبارہ مقدمہ ڈال دیے جاتے ہیں. میرا آپ سے سوال ہے پارس, بڑا معصومانہ, کہ کیا آپ ایک وقت میں 15 شہروں میں ہو سکتی ہیں؟ نہیں. 10 شہروں میں ہو سکتی ہیں, 5 شہروں میں ہو سکتی ہیں. ٹھیک. اچھا اب دوسری بات یہ ہے کہ ابھی یہ جو الیکشن ہے جو بات کر رہے ہیں, مجھے بتائیے کہ ابھی میاں نواز شریف کی بات کر رہے تھے نہال ہاشمی صاحب. اچھا بسر صاحب, یہ میاں صاحب سے ذرا بعد میں آپ نے, کیونکہ بات ہم نے مذاکرات کی, کہ میں ذرا نہال ہاشمی صاحب کا اس پہ کامنٹ لینا چاہ رہی ہوں. نہال ہاشمی صاحب, سر یہ پی ٹی آئی, میں ایک بات کر لوں پھر چلی جائے گا جلدی سے ذرا, پھر میں نے تینوں سے ذرا. دیکھیں بات یہ ہے پارس, اس وقت سوائے پی ٹی آئی کے 90% اسمبلی جعلی لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کے پاس فارم 47 ہے. کس کے ساتھ مذاکرات کریں؟ اگر میاں نواز شریف ہار گیا, مریم بی بی ہار گئی, شہباز شریف ہار گیا, تو کس سے مذاکرات کریں؟ آپ کہہ رہے نا, آپ کہتے ہیں 18 نشستیں انہوں نے لیے, تو 18 نشستوں میں بھی سر عوامی نمائندگی نہیں ہے. یہ ان کے پاس عوامی نمائندگی ہوئی نا, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی صرف 18 نشستیں انہوں نے لی تھی.
کیا اچھا عوامی نمائندگی 17 سیٹوں اپوزیشن تھی، وہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی نہیں تھی، یہ تو زبردستی ان کو مسلط کر دیا گیا ہے. اوکے نہال ہاشمی صاحب، ذرا ایک تو جواب اسی بات ہے، یہ بتائیں کہ یہ مذاکرات کی شرائط جو پاکستان تحریک انصاف کی ہیں سر، ان سے جس فورم پہ سوال کرو نا تو وہ سامنے وہی رکھتے ہیں، ایک یہ کہ مینڈیٹ واپس کرو، دوسرا کہتے ہیں کہ عمران خان اور جو دیگر ان کے کارکنان جیلوں میں ہیں ان کو رہا کرو، تو آپ ان کی سن کیوں نہیں رہے؟ دیکھیں پارس، ایک بات میں آپ کو بتاؤں، سیاست میں جو لوگ درگزر نہیں کرتے، جو لوگ درگزر نہیں کرتے، ایک دوسرے کے نقطہ نظر کی عزت نہیں کرتے ہیں، تو وہ سیاستدان نہیں ہوتے، وہ کسی اور مائنڈ سیٹ کے لوگ ہوتے ہیں. نمبر 2، ہم ہر سے بات کرنا چاہتے ہیں. آپ دیکھیے شہباز شریف صاحب نے 2018 ایز اے لیڈر آف دا اپوزیشن اس وقت ہی کہا تھا آئیں بیٹھ کے بات کرتے ہیں، پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے. اب اگر بات کرنے والی ضرور کرنا چاہیے، مگر عمران خان صاحب کو بات کرنا چاہیے اپنے وکیلوں سے، اپنے پارٹی کے لوگوں سے، کیونکہ ہی از اے کنوکٹڈ پرزنر، اور وہ جو پریزن ہوئی ہے وہ ہمارے لیے نہیں ہوئی ہے. وہ جیسا بھی جواد صاحب نے کہا کہ جو کچھ انہوں نے القادر ٹرسٹ اور توسہ خانہ اور بھی بہت سارے XYZ ہے، تو وہ ابھی چاہیے کہ اپنے وکیل سے بات کریں، پارٹی میں ان کے 3 بیانیے ان سے آپس میں بات کریں. ہاں جو لوگ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ہم بات کرنے کو تیار ہیں. دیکھیے ہم نے ان کو جیل میں نہیں رکھا ہے، ان کو جیل میں رکھا ہے جوڈیشل ریمانڈ پہ. جوڈیشل ریمانڈ میں ججوں سے وہ بات کریں، وہ اپنے معاملات کو ٹھیک کریں. ہم تو ان سے بات نہیں کر رہے ہیں، ہم تو بات کریں اصول کی. وہ بات کرتے ہیں خود غرضی کی کہ صرف مجھے نکالو اور نکال کے وزیر اعظم بنا دو. ہم بات کرتے ہیں 25 کروڑ لوگوں کی. لیکن پارلیمنٹ میں آپ بات کریں گیس پہ، بجلی پہ، پانی پہ، روزگار پہ، انفراسٹرکچر پہ، پارلیمنٹ پہ، جمہوریت پہ. 2013 میں بھی تو بنا تھا نہال ہاشمی صاحب، آپ جوڈیشل کمیشن نہیں بنا سکتے؟ وہ جو دھاندلی کی بات کرتے ہیں 2013 میں بھی بنا تھا. وہ ٹرائبونل میں جائیں. یہ دیکھیں ان کا کوئی ایجنڈا اور ہیڈن ایجنڈا ہے. کبھی یہ کہتے ہیں سائفر ہمارا دشمن ہے، کبھی وہ جب امریکن کانگریس اس پہ قرارداد پیش کرتی ہے، پاکستان کی پارلیمنٹ اگر کاؤنٹر قرارداد لاتی ہے تو وہ کہتے ہیں نو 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 نو. تو ان کا پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ یہ کب دن کہیں کب رات کہیں. ان بیچاروں کو ایک ہیجانی کیفیت ہے کہ اقتدار چاہیے. خود غرضی کی سیاست کرنا بہت آسان. لیکن موجودہ حالات میں جب حوالے سے بات کروں، میں جب سینیٹر بنا تھا تو میرے سے صرف 50,000 روپیہ لیا گیا تو جو پارٹی فیس ہوتی ہے، اس کے علاوہ ہماری پارٹی کوئی پیسہ نہیں لیتی. حرام ہے، میں کلمہ پڑھ کے کہہ سکتا ہوں. یہ نہال ہاشمی صاحب خیر آپ سے لیا ہوگا، یہ ہمیں اچھی طریقے سے عوام کو بھی پتا ہے کہ کتنے کروڑوں لیے جاتے ہیں، وہ آپ سے نہیں لیا گیا ہوگا. ہمارے کمزور کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں تو ہمارے جو حیثیت والے لوگ ہیں ان کی مدد کرتے ہیں، ہم کبھی پیسہ نہیں لیتے. اچھا جواد صاحب، مسلم لیگ نون اپنے کسی کینڈیڈیٹ سے پیسہ نہیں لیتی، یہ میں آن ریکارڈ بتا رہا ہوں. اور اگر ثابت کر دے کوئی تو میں سیاست چھوڑ دوں. اوکے جواد صاحب، یہ جواب بھی. اور دوسرا یہ کہ آپ انقلاب لانا چاہتے ہیں تو موجودہ حالات میں پھر انقلاب آ سکتا ہے، چونکہ انقلاب کا تو مطلب پتہ ہے نا کہ پرانا سسٹم ختم اور نئے آرڈر کا قیام ہوتا ہے، اور یہ پورا من احتجاج کی باتیں اب کتابوں میں ہی رہ گئی ہیں سر. پھر ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگ جائے گا، پھر آئین اگر جواد صاحب سے سوال تھا، کانسٹیٹیوشن کو امینڈمنٹس میں ڈالیں گے تو پھر تو اس میں تو آرٹیکل 6 لگ جاتا ہے. جواد صاحب، انقلاب میں آئین کو چھیڑ نہیں سکتے، کچھ بھی کر لیں. یہ بات نہیں ہے کہ آپ ٹکٹ لینے کے لیے پیسے دیتے ہیں. میں کہہ رہا تھا کہ آپ کروڑوں روپیہ لگا سکتے ہیں اپنے الیکشن پہ، خود پیسہ لگا سکتے ہیں. ایک کھڑا ہو جاتا ہے بس الیکشن میں، عورت کھڑی ہو جاتی ہے اور کہتی ہے جی کہ میں الیکشن لڑنا چاہتی ہوں، اور وہ الیکشن لڑ لیتی ہے. پارٹی الیکشن نہیں لڑواتی، جیسے لیبر پارٹی لڑواتی ہے. یا جیسے ایون جو برنی سینڈرز تھا جس نے ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر الیکشن لڑا 2 دفعہ پریزیڈینشل، مطلب وہ آیا اس ریس میں، اس کو بھی جو ہے وہ فنڈنگ ہوئی، کراؤڈ فنڈنگ لوگوں نے. لیکن آپ ڈونلڈ ٹرمپ کو دیکھیں، انہوں نے پیسہ لگایا الیکشن میں اپنے. وہ اپنا پیسہ لگاتا ہے، وہ ریپبلکن پارٹی کا ہے نا، وہ امیر پارٹی کا ہے، ڈیموکریٹک پارٹی کا نہیں ہے. ڈیموکریٹک پارٹی سے تو اوباما جیسے لوگ نکلے ہیں، ادھر سے بل کلنٹن جیسے لوگ نکلے ہیں، جو اسکالرز تھے، جو لائرز تھے، جو اس طرح کے کام کرتے تھے. لیکن پاپولر ٹرمپ ہے. میں واپس آتا ہوں جی پلیز واپس آتا ہوں. آپ نے مجھے کہا کہ یہ جو اس ملک کے اندر جو ہو رہا ہے انقلاب کیسے آئے گا، طرح کی ہو رہی ہے. ہاں جی، انقلاب کیسے آئے گا. لیکن انقلاب جو تھا نا ایک زمانے میں وہ اس وقت آتا تھا جب اکثریت آپ کے انقلاب کے ساتھ کھڑی ہوتی تھی. اور ابھی بھی ایک طریقہ ہے کہ آپ 2/3 میجورٹی لے لیں اور انقلاب لے آئیں، سارا کانسٹیٹیوشن بدل دیں آپ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں وہ بات کرنی چاہیے جو آبجیکٹو کنڈیشن میں ہو سکتی ہے مروزی حالات میں، اور وہ یہ ہو سکتی ہے کہ آپ اس ملک کے اندر آئیں اور آپ سوشل ڈیموکریسی کا پہلا جو مرحلہ ہے اس کو طے کریں
اس کے اندر سارے سوشل ڈیموکریٹک ٹاسک ہونے والے ہیں اس ملک کے اندر، وہ عام لوگ کر سکتے ہیں، اس میں انڈسٹری لگنی ہے، لینڈ ریفارمز ہونے ہیں، اس میں یہ آئی پی پیز کو میائے جانا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں جو ہم آگے کریں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب تک یہ نہیں ہوگا اس وقت تک پاکستان آگے نہیں جا سکتا۔ اب ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ شوکت بسرا کو تو نہیں پتا نا یہ بات، کیونکہ یہ پارٹی کے ہیڈ نہیں ہے اور نہ ہی یہ سوشل میڈیا کو جانتے ہیں۔ یہ لوگ جو ہے نا، یہ جو پی ڈی آئی ہے یہ فیشسٹ جماعت ہے، یہ ایک ورڈ ہے آج کل، ایک ٹرم ہے، اس کو کہتے ہیں ٹیکنو فیوڈلزم۔ سوشل میڈیا کو جانتے ہیں جواد احمد صاحب ہے کہ ان کا سوشل میڈیا باسط دیگر جماعتوں سے 20 سال آگے ہے۔ بات کریں نا، مائک بند کریں گا، بسر صاحب سن لیں ذرا، بسر صاحب سن لیجئے، ان کا مائک بند، جی ان کا مائک بند کر دیں۔ جی آپ بات کیجئے، بات ذاتی نہ کریں، یہ چلے ذرا بسر صاحب، لیکن پارس صاحب زیادتی کر رہی ہیں۔ موقع آپ کو اس وقت آپ ہی کی باری ہے، جس نے آج تک کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا اور وہ وہاں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہیں، اب 1 to 1 پروگرام کر لیں ان کے ساتھ۔ عمر بات کرتا رہا ہے، جس بندے کو حیثیت یہ ہے، جس بندے کی حیثیت یہ ہے کہ بندے کو گلی محلے والے گھر والے ووٹ نہیں دیتے، آپ اس کو بڑا لیڈر بنا کے پیش کر رہی ہیں۔ سر لیڈر کیا بنا کے، وہ گیسٹ ہے میرے جیسے آقا دیا ہے، اس طرح ان کو بات کرنے کا موقع دیا، ان کا موقف تو سن لینا، پھر آپ جواب دیجیے گا۔ آپ مجھے بتائیں نا، آپ کو پتہ ہے میرے شو میں مائک نہیں ہم بند کرتے، آپ سن لیجیے پلیز، جیسے آپ ہمارے لیے ریسپیکٹیبل ہیں ویسے بولیے، آپ یہاں پر ان لوگوں کو بلاتی ہیں جو سیاست کا حصہ ہوتے ہیں۔ جی جواد احمد صاحب پلیز پرسنل بات نہ کریں آپ بھی، نہ یہ الیکشن میں حصہ ہیں، یہ بیچارے تو یہاں بیٹھ کے آخری امید تو جن بیچاروں کو ہسپتالوں میں ہونا چاہیے، جن بیچاروں کا دماغ خراب ہے، یہ مجھے افسوس کی بات ہے۔ جی جی ان کے آپ ان سے یہ پوچھ لیں ان کی حیثیت کیا ہے۔ اچھا میں پوچھتی ہوں، آپ ذرا دے دیں پوچھنے کا، ٹھیک ہے بشیر صاحب ایک سیکنڈ ذرا رکیے اور بات سن لیجیے۔ الیکشن لڑا جی جواد احمد صاحب، دیکھیں یہ آدمی جو نا یہ وہی کر رہا ہے، میرے ساتھ ڈرتے ہیں سارے میرے سے، کیونکہ ان کو پتہ نہ یہ کرپٹ ہے، یہ ڈرتا ہے، تم ہو کون؟ ڈرتا ہے، تم عمران خان کے اوپر بات کر رہے ہو، ذرا حیثیت تو اپنی دیکھ لو یار، کیا آپ عمران خان پہ بات کر کے بڑا لیڈر بننا چاہتے ہو؟ کم از کم اتنا تو سوچو کہ تم ہو کون؟ تو سنیں صحیح بات تو کرنے دیں۔ مجھے جناب میرے بغیر پاکستان نہیں چل سکتا۔ بھائی آپ نے کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا، آپ الیکشن آج تک لڑے نہیں اور یہاں بیٹھ کے بھاشن دے رہے ہو۔ اوکے اپنا بس صاحب بات ہو گئی نا، اب سن لیں پلیز۔ جی جواد صاحب، پارس اس کا مائک بند کرے، ذاتی بات نہ کرے نا، اچھا سر سن لیں، میرے 2-3 منٹ رہ گئے شو کے آخری کے، جواد احمد صاحب بات کر لیں بس صاحب سنیے، تمہارے ذہنی مریض کی گفتگو سے وہی بات، اس کا مائک بند کریں، اس بیچارے کا مائک بند کریں، اس کو بہت شوق ہے بولنے کا، یہ چیلا ہے، پہلے پیپلز پارٹی کا چیلا ہے، ابھی عمران خان کا چیلا ہے، یہ ہے کیا بندہ، یہ ہے کیا، یہ کون ہے، یہ 2% کا ساری عمر نواز شریف اور آصف زاری کو گالیاں دیتا رہا عمران خان، اور پھر جا کے سیاستدان بنا۔ میں تو عمران خان کو صحیح بات کر رہا ہوں، میں تو عمران خان کے بارے میں سچ بول رہا ہوں نا، یہ تو جھوٹ بولتا تھا، کبھی کہتا نواز شریف سے پیسے لیتا رہا، یہ عمران خان جو ہے نا وہ اس سے زیادہ پاکستان کی سیاست میں کبھی نہیں آیا، اس سے زیادہ سر یہ دیکھیں وہ ایک لیڈر تو ہے نا، فوڈ پالیسیا مطلب جنرل باجوہ کا کہاں عمران خان اور کہاں جواد، اور اس کی باتیں سنو یار، فوڈ پالیسیا رائٹ۔ چلیں بسرا صاحب، جواد احمد صاحب، نہال آشف صاحب، ٹائم ختم ہو گیا، ایسا تھی کہ کوئی ہم ایسی ڈیبیٹ کرتے جس کا کوئی حل تو نکل سکتا نا، جو اس وقت ملک کے حالات ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے، اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔